तीसरा हदफ, रातें ज़ाया ना हो, रातें बेमकसद कामों में ज़ाया ना हो, रातें सोते हुए ज़ाया ना हो गई रातें, जितनी सोना था सो लिए। अब वो रातें आ रही हैं कि जिसमें जागना है, और जाग के मोबाइल चलाना है, जाग के क्या करना है, सोशल मीडिया यूज करना है, या जाग के नाइट क्रिकेट टूर्नामेंट करने हैं, या जाग के गलियों के अंदर बैठना है। जागना मकसद नहीं है, बल्कि जाग के उस अल्लाह को राजी करना मकसद है। जागते तो अल्लाह अकबर, जागना है तो जगवा ले, पूरे पूरे रात जगवा ले। कोई किसी मस्ती में जाग रहा है, कोई किसी मसरूफियत में जाग रहा है, कोई कहीं दोस्तों के पास जाग रहा है, को कहीं सहरी करने का इंतजाम वो दूर किया हुआ है कि साथ चलेंगे और जाके वहां सहरी करेंगे और रास्ते में इंजॉय करेंगे। रात काली कर रहे हैं, रात अपनी सियाह कर रहे हैं। रात को मुबारक बनाना है, रातों को बाबरकत बनाना है, रात के अय्याम में अल्लाह से मांगना है, इल्तिजाएं करनी है, दुआएं करनी है, इरादे करने हैं, और इरादे करने वालों के लिए निदा दी जा रही है, तेरे लिए खुशखबरियां हैं। अपनी रातों को जाया नहीं करना। ये पहले मैं अपने आप को भी कह रहा हूं, बाद में आपको कह रहा हूं, रातें जाया ना हो। तमाम किस्म की तारीफात अल्लाह वहदहू ला शरीक, मालिक अर्ज़ो समा, खालिक कायनात के लिए हैं, और बेशुमार दुरूद व सलाम हो पैगंबर बहरोबर, शाफी रोज़ जज़ा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात पर, जिनके ज़रिए अल्लाह ने अहले कायनात की हिदायत और रहनुमाई का बंदोबस्त फरमाया। एक अज़ीमुश्शान महीना, बहुत कलील दिन बाकी रह गए हैं, और हम उसमें इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से दाखिल होंगे। रमज़ानुल मुबारक का अज़ीमुल मर्तबत महीना एक बार फिर हमारी जिंदगियों में दाखिल होने के लिए तैयार है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ईमान, सेहत और सलामती के साथ हमें वो महीना नसीब फरमाए, और उसकी बरक़ात और रहमतें समेटने की तौफीक अता फरमाए। कहा जाता है कि यह रमज़ान का महीना मेहमान बनकर आ रहा है, लेकिन यह बात मेरे ख्याल से दुरुस्त नहीं है, क्योंकि मेहमान वो महीना नहीं, बल्कि इस दुनिया में मेहमान तो हम लोग हैं। हम चले जाएंगे, लेकिन वो महीना फिर आएगा। कुछ लोग मौजूद थे, वो चले गए, लेकिन ये महीना फिर आ रहा है। तो दर हकीकत ये महीना मेहमान नहीं, बल्कि हम इस कायनात में बसने वाले लोग मेहमान हैं। तो दुआ यही करते रहना है कि जब तक जिंदगी है, सेहत है, और जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी सांसें लिखी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस माह का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाता रहे। कितना अजीमुश्शान महीना, कितना अजीमुल मर्तबत महीना, इसका क्या मकाम, इसके दिनों का क्या मर्तबा, इसकी रातों का क्या मर्तबा, इसकी शामों का क्या मकाम,
اس کے ایک ایک لمحے ایک ایک سیکنڈ کا اللہ کے پاس کیا اجر و ثواب ہے، ہماری زبانیں اس کو بیان کرنے سے قاصر ہیں. اتنا اجر ہے، اتنا ثواب ہے. وہ مہینہ کہ جس مہینے میں اللہ نے اپنے آخری نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر اپنی آخری کتاب قرآن کریم کو نازل فرمایا. وہ عظیم مہینہ کہ جس عظیم مہینے میں اللہ رب العالمین کی رحمتوں کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، اور وہ عظیم مہینہ کہ جس مہینے میں سرکش جنات اور شیاطین کو جکڑ لیا جاتا ہے. ایسا عظیم مہینہ کہ اس مہینے میں ایک رات لیلۃ مبارکہ اور لیلۃ القدر کے نام سے اس کو یاد کیا گیا قرآن کریم میں. اور اتنا عظیم مہینہ کہ اللہ رب العالمین مغفرت کے پروانے جاری کرتا ہے، مغفرت کے سرٹیفکیٹ جاری کرتا ہے، گناہوں کو بخشنے کا اللہ رب العالمین ارادہ فرماتا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے اس ماہ میں کثرت سے عبادت کیا کرتے ہیں. اور وہ مہینہ کہ جس مہینے میں قیام اللیل بھی ہے، صلاۃ التراویح بھی ہے، اور وہ عظیم مہینہ کہ جس مہینے میں اللہ رب العالمین نے یہ اعلان کیا ہے کہ تم روزے رکھو گے، اس روزوں کا ثواب یہ ہوگا کہ میں تمہارے سینے میں تقوی پیدا فرما دوں گا، تم متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار بن جاؤ گے. ایسا عظیم المرتبت اور ایسا عظیم الشان مہینہ ہمارے درمیان سایہ فکن ہونے والا ہے. آئیے اس مہینے کے آنے سے پہلے چند دن باقی ہیں. سال کیسے گزر گیا پتہ نہیں چلا، یہ چند دن تو ایک لمحے میں گزر جائیں گے اور رمضان کی آمد ہو جائے گی. تو اس مہینے کے آنے سے پہلے اپنے کچھ اہداف بنائیے، اپنے کچھ مقاصد بنائیے، اپنے کچھ گول تعین کیجئے، کچھ ایم بنائیے کہ اس مہینے میں مجھے یہ سب کچھ حاصل کرنا ہے. مقاصد، گول، کچھ اہداف کا تعین اگر ہو جائے تو اسی حساب سے پھر ماہ مبارک کے دن اور راتوں کو ہم نے گزارنا ہے. تو سب سے پہلا ہدف، سب سے پہلا مقصد اور سب سے پہلا ایم میرا اور آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کروا سکیں، اللہ ہمیں معاف کر دے. سب سے پہلا مقصد، سب سے پہلا گول کہ اس پورے سال میں اللہ جتنی لغزشیں ہوئی، گناہ ہوئے، اللہ تیری بارگاہ میں پہنچ رہے ہیں، ماہ رمضان قریب ہے، دن اور رات تیری عبادت کریں گے. اللہ ہمارا پہلا مقصد یہ ہے کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. پہلا مقصد یہ ہے کہ ہمیں مغفرت دے دے. مغفرت طلب کر رہے ہیں، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. پہلا ایم اور پہلا مقصد میرا اور آپ کا اس ماہ مبارک میں یہ ہونا چاہیے. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو۔ اللہ اکبر۔ آگے اللہ کے نبی کیا فرمانے والے ہیں؟ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہنے والے ہیں؟ اللہ اکبر۔ فرمایا کہ ایسے شخص کی ناک خاک آلود ہو، ایسا شخص یعنی کہ برباد ہو جائے، تباہ ہو جائے، کہ جس کو ماہ رمضان المبارک نصیب ہو اور وہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی نہ کرا سکے۔ بد دعا کر رہے ہیں کون؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم۔ بد دعا کر رہے ہیں کون؟ رؤوف الرحیم پیغمبر۔ بد دعا کر رہے ہیں وہ رسول کہ جن کی شفقت اور محبت کے قصے اللہ اکبر احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھرے ہوئے ہیں۔ کوئی تو بات ہوگی کہ بد دعا ہو رہی ہے۔ ایک وہ شخص کہ جس کا کام ہی بد دعا دینا ہو، ایک وہ شخص کہ جو بات بات پہ لوگوں کو، نوجوانوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو بد دعا دے رہا ہو، ایک تو وہ شخص ہے۔ لیکن ایک وہ شخصیت کہ جن کی زبان مبارک سے بد دعا کے الفاظ نہ نکلتے ہوں، ہمیشہ محبت، شفقت اور ہمدردی کے الفاظ اور جملے ادا ہوتے ہوں، وہ شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر بد دعا دے رہے ہیں اور آمین کہنے والے بھی وہ ایک حدیث کے مطابق جبریل امین ہو، اللہ اکبر، تو بتائیے اس شخص کا کیا حال ہوگا؟ حیثیت سمجھیے رمضان کی، رمضان کا مقام سمجھیے کہ اتنا عظیم مہینہ تمہیں نصیب ہو گیا، اللہ نے تمہیں اتنے عظیم مہینے میں داخل کر دیا جس کے دن اور رات رحمتوں سے بھرے ہوئے ہیں، برکتوں سے بھرے ہوئے ہیں، اس کے باوجود تم اپنی مغفرت نہیں کرا سکے۔ ایسا شخص تو برباد ہونے کے قابل ہے، ایسا شخص تو یقینی طور پہ تباہ ہو چکا۔ جو ماہ رمضان کو بھی حاصل کر لے صحت کے ساتھ، ایمان، سلامتی کے ساتھ، لیکن اپنی مغفرت نہ کرا سکے، فرمایا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جائے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ رمضان کی حیثیت اور مقام سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ کے رسول رحمت للعالمین، تمام جہاں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے جانے والے پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ یہ تباہ ہو جائے، یہ برباد ہو جائے۔ تو پہلا مقصد، پہلا ہدف، پہلا گول تعین کیجئے، چاہے کچھ ہو جائے، ہمیں اللہ رب العالمین سے کثرت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، کیونکہ جتنی بھی آزمائشیں، پریشانیاں، بیماریاں اور مصائب آتے ہیں، وہ انسان کے اپنے ہاتھ کی کمائیاں ہیں، وہ انسان کی اپنی بدعمالیاں ہیں، وہ انسان کے اپنے گناہ ہیں، جس کی وجہ سے اس کے اوپر مصیبتیں، بیماریاں اور پریشانیاں آتی ہیں۔ جب آپ اللہ سے مغفرت طلب کریں گے اور معافی مانگیں گے اور اللہ معاف کر دے گا، کہ مغفرت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، بخشش کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اللہ رب العالمین کیوں کر معاف نہ کرے گا آپ کو اور مجھے؟ تو جب وہ معاف کر دے گا تو یہ بیماریاں اور یہ پریشانیاں اور مصائب خود بخود دور ہوتے چلے جائیں گے۔ پہلا مقصد سمجھ میں آیا؟ پہلا مقصد یہ ہونا چاہیے، گناہوں کی معافی، کثرت سے استغفار، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ رب العالمین سے گناہوں کو یاد کر کر کے رونا، راتوں کو رونا، دن میں رونا، افطار کے وقت دعا مانگے، اللہ رب العالمین سے روئیں، گڑ گڑائیں، معافیاں مانگیں۔ اللہ رب العالمین معاف فرمانے والا ہے۔ دوسرا گول، دوسرا ہدف اور دوسرا مقصد، آپ یہ سنتے ہیں یاد دہانی ہو رہی ہے، تربیت ہو رہی ہے، میری بھی اور آپ کی بھی، کہ ہم کچھ سبق یاد کر لیں، بھولا ہوا سبق یاد کر لیں آج کے اس خطبہ جمعہ میں۔ اور وہ دوسرا ہدف
اور دوسرا گول یہ ہے کہ رمضان کی جتنی رحمتیں اور برکتیں ہیں اس کی ایک بنیادی وجہ بیان کی جاتی ہے. ایک بنیادی وجہ. اتنا عظیم مہینہ کیوں ہے یہ؟ اس کی دن اور رات اتنے عظیم کیوں ہے؟ اس میں ثواب، اجر و ثواب ڈبل دوہرا بڑھا چڑھا کر عطا کیوں کیا جاتا ہے؟ اس کو مہینوں کا سردار کیوں کہا جاتا ہے؟ فرمایا اس کی بنیادی وجہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. قرآن بنیادی وجہ اس مہینے میں قرآن کریم کا نزول ہے، اللہ کے کلام کی آیتوں کا نزول ہے، اللہ کے آخری کلام مجید کا نزول ہے. فرمایا اس مہینے میں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے. اس کی بنیادی وجہ ہے یہ کہ اللہ نے اس مہینے کو اتنا عظیم بنا دیا ہے. تو دوسرا مقصد سمجھ میں آ گیا کہ قرآن کے ساتھ وابستگی، اللہ کے کلام کے ساتھ یاری، اللہ کی کتاب کے ساتھ دوستی، اور ایسی یاری، ایسی دوستی، ایسا تعلق، ایسی وابستگی کہ کل قیامت کے دن یہ قرآن میرے اور آپ کے لیے شفاعت کرنے والا بن جائے. اللہ اکبر. ایسی دوستی. پورے سال ہی قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے، لیکن بڑھ چڑھ کر قرآن پڑھنا، قرآن سننا، قرآن سیکھنا، قرآن سکھانا. پڑھنا نہیں آتا تو کوشش کیجئے کہ اس ماہ میں وقت نکالیں لازمی. یہ کاروبار کا موسم بہار نہیں ہے، یہ یاد رکھیے. کاروبار پورے سال چلتا ہے، روٹی کھانا پینا پورے سال چلتی ہے. اللہ اچھے سے اچھا کھلاتا ہے، اچھے سے اچھا پہناتا ہے. یہ یقینی طور پہ ایک ہتھ کنڈا ہے جو ہمیں دور کیا جاتا ہے مساجد اور مدارس سے اور اللہ کے کلام و ذکر و اذکار سے، کہ یہ تو کاروبار کا موسم بہار ہے، سیزن ہے. یہ تو اس میں تو بزنس چلتے ہیں، مارا ماری ہوتی ہے، پیسے کی ریل پیل ہوتی ہے. نہیں میرے بھائی، یہ دماغ سے نکال دیجئے، یہ دماغ سے نکال دیں. پورے سال کیا ریل پیل نہیں ہے، کھانا پینا نہیں ہے، اچھے سے اچھا پہننا اوڑھنا نہیں ہے؟ بالکل ہے. لیکن اس کاروبار کی وجہ سے ہم باجماعت نمازوں سے رہ جاتے ہیں. اس کاروبار کی وجہ سے ہم 3 روزہ اور 6 روزہ تراویحوں میں اٹک کے رہ جاتے ہیں. اور اس کاروبار کی وجہ سے ہماری راتیں جو مبارک راتیں ہیں وہ ساری کی ساری کالی سیاہ ہو جاتی ہیں. کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا، اور پورے دن اور رات صرف اسی تعلق میں ہوتے ہیں کہ کسی طرح پیسے کی ریل پیل ہو جائے. یہ کاروبار کا موسم بہار نہیں، یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے، یہ نیکیوں کا سیزن ہے. قرآن پڑھیے، قرآن سنیے، قرآن سمجھیے، قرآن کی تلاوت کیجیے. قرآن پڑھنا نہیں آتا، مسجد کے امام اور مؤذن سے سیکھیے. قاری صاحب موجود ہو وہاں سیکھیے. گھر میں کوئی اچھا قاری موجود ہو اس کو سنائیے. گھر میں کوئی اور ایسا شخص موجود ہے جس کو قرآن پڑھنا آتا ہے، اس سے سیکھیے. اپنا تعلق اس رمضان میں قرآن کے ساتھ گہرا کر لیجئے. وابستگی گہری ہونی چاہیے. اور وجہ آپ کے سامنے بیان کر دی گئی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. اللہ اکبر. تیسرا گول اور تیسرا مقصد رمضان مبارک کا جو ہمیں حاصل کرنا ہے، پہلا مغفرت، کہ ہماری مغفرت ہو جائے، کسی طرح اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. دوسرا قرآن کے ساتھ دوستی، قرآن کے ساتھ وابستگی، قرآن کے ساتھ تعلق. اور تیسرا ایم اور تیسرا مقصد اور تیسرا گول ہدف یہ ہونا چاہیے کہ یہ جو رمضان کی راتیں آئیں گی نا، راتیں یہ بڑی مبارک راتیں ہیں. اور کب سے؟ غروب آفتاب سے لے کر، اللہ اکبر، اور اس وقت تک جب تک کہ مؤذن فجر کی اذان نہ دے لے، اس وقت تک اتنی مبارک رات ہے، اتنی بابرکت رات ہے، اتنی رحمتوں والی رات ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں
सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आसमान से निदा दी जाती है रमजान की हर रात को। ये लैलतुल कदर की बात नहीं हो रही अभी, ये लैलतुल मुबारका की बात अभी नहीं हो रही, ये बात हो रही है हर रात की। एवरी नाइट, हर रात अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक निदा देने वाला निदा देता है, ए इरादा करने वाले तेरे लिए खुशखबरी है। अल्लाह अकबर। निदा क्या दी जा रही है? ए इरादा करने वाले तेरे लिए खुशखबरी है। ये इरादा क्या है? ये इरादा कौन कर रहा है और इरादा क्या है उसका? फरमाया अगर तेरा इरादा यह है कि अल्लाह तेरे गुनाहों को माफ फरमा दे तो तेरे लिए खुशखबरी है, मांग अपनी मगफिरत, अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरे गुनाहों को माफ कर देगा। अगर तेरा इरादा बीमारी से शिफा हासिल करने का है तो मांग इन रातों में अल्लाह से शिफा, अल्लाह तुझे शिफा अता फरमा देगा। तेरा इरादा अगर कारोबार में बरकत का है तो मांग अल्लाह से दुआ कि अल्लाह कारोबार में बरकत अता फरमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरे कारोबार में बरकत अता फरमा देगा। तेरा इरादा अगर यह है कि तेरी औलाद नेक और साले बन जाए, मांग अल्लाह से दुआ, तू जो इरादा लेकर आया है ए इरादा करने वाले तेरे लिए खुशखबरियां ही खुशखबरियां हैं। अल्लाह अकबर। तीसरा हदफ, रातें जाया ना हो, रातें बेमकसद कामों में जाया ना हो, रातें सोते हुए जाया ना हो गई रातें, जितनी सोना था सो लिए। अब वो रातें आ रही हैं कि जिसमें जागना है, और जाग के मोबाइल चलाना है, जाग के क्या करना है? सोशल मीडिया यूज करना है, या जाग के नाइट क्रिकेट टूर्नामेंट करने हैं, या जाग के गलियों के अंदर बैठना है। जागना मकसद नहीं है, बल्कि जाग के उस अल्लाह को राजी करना मकसद है। जागते तो अल्लाह अकबर, जागना है तो जगवा ले, पूरे पूरे रात जगवा ले। कोई किसी मस्ती में जाग रहा है, कोई किसी मसरूफियत में जाग रहा है, कोई कहीं दोस्तों के पास जाग रहा है, को कहीं सहरी करने का इंतजाम वो दूर किया हुआ है कि साथ चलेंगे और जाके वहां सहरी करेंगे और रास्ते में इंजॉय करेंगे। रात काली कर रहे हैं, रात अपनी सियाह कर रहे हैं। रात को मुबारक बनाना है, रातों को बाबरकत बनाना है, रात के अय्याम में अल्लाह से मांगना है, इल्तिजाएं करनी है, दुआएं करनी है, इरादे करने हैं, और इरादे करने वालों के लिए निदा दी जा रही है, तेरे लिए खुशखबरियां हैं। अपनी रातों को जाया नहीं करना। ये पहले मैं अपने आप को भी कह रहा हूं, बाद में आपको कह रहा हूं, रातें जाया ना हो, रातों के अय्याम जाया ना हो, रातों के ये घड़ियां जाया ना हो, लम्हात जाया ना हो, ये जाया नहीं होनी चाहिए। तो तीसरा हदफ समझ में आया कि रातें बाबरकत हैं इस माह मुबारक की, इतनी बाबरकत है, निदाएं दी जा रही हैं, आवाजें लगाई जा, मांग लो, खुशखबरियां हैं, खुशखबरियां हैं, खुशखबरियां हैं। कब तक? उस वक्त से लेकर रात के शुरू होने से पहले, रात के जब गुरूब आफताब होगा उस वक्त से लेके मौज़िन के अजान देने तक तुम्हारे लिए रात माह मुबारक की हमने बाबरकत बना दी है। मग़फ़िरत, कुरान करीम का ताल्लुक और अय्याम, वो रातें, वो लम्हात, वो घड़ियां जो बाबरकत है, हमें उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करनी है। चौथा गोल, हदफ क्या होना चाहिए मेरा और आपका? क़यामुल लैल। क़यामुल लैल, खड़े हो जाएं अल्लाह के सामने हाथ बांध के। सलात तरावी, तहज्जुद की नमाज, क़यामुल लैल, क़याम रमजान, ये एक ही नमाज के 3-4 नाम है, याद रखिएगा। ये एक ही नमाज के 3-4 नाम हैं जो वारिद हुए हैं अहादीस में। लिहाजा इन रातों में क़याम करना, तहज्जुद पढ़ना, सलात तरावी पढ़ना, अल्लाह के सामने खड़े होकर कुरान को सुनना, फरमाइए इतना बाबरकत है तुम्हारे लिए कि मन क़ाम रमजान,
کہ جو شخص رمضان میں قیام کرتا ہے, اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, گریہ ازاری کرتا ہے, قرآن سنتا ہے, فرمایا کہ ہم اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. پچھلے تمام گناہوں کو ہم معاف فرما دیتے ہیں. اللہ اکبر. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ صلاۃ التراویح, صلاۃ التہجد, قیام اللیل, قیام رمضان, اس کی رکعات کتنی ہے؟ کوئی کہنے والا کہتا ہے کہ 20 ہیں, کہنے والے کہتے ہیں کہ 39 رکعات ہیں. 9 اقوال ہیں, 9 اقوال, یہ یاد رکھیے گا. ائمہ محدثین کے 9 اقوال ہیں, اور سب سے کم جو رکعات ہیں وہ یہ ہے کہ 8 تراویح رکعت اور 3 وتر یعنی 11 رکعتیں. اور سب سے زیادہ اگر کسی نے بیان کیا تو وہ 39 رکعتیں بیان کی گئی ہیں. لیکن ہمیں قول کون سا لینا ہے؟ ہمیں قول کون سا لینا ہے؟ ہمیں کس پہ عمل کرنا ہے؟ ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, جو اللہ کے نبی کے طریقے سے ثابت ہے. ہمیں اس قول کو لینا ہے, اور وہ قول 9 ائمہ محدثین نے نقل کیا. امام ترمذی نے, امام نسائی نے, امام ابن ماجہ نے, امام بہقی نے اور امام ابو داؤد نے, کم و بیش 9 ائمہ محدثین نے اس حدیث کو نقل کیا. اور وہ حدیث کیا ہے؟ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جناب سلمہ نے, جو تابعی ہیں, دریافت کیا, اما جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے آخری پہر میں کتنی رکعت پڑھا کرتے تھے؟ کتنی رکعت پڑھا کرتے تھے؟ تو اما عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. اور یہ بات بھی بیان کی کہ چاہے وہ ماہ رمضان ہو یا غیر رمضان ہو, رمضان کا مہینہ ہو یا رمضان کے علاوہ کوئی مہینہ ہو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت پڑھا کرتے تھے. 11 رکعت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا. اور یہ کون بیان کر رہا ہے؟ وہ ام عائشہ بیان کر رہی ہے, وہ ام المومنین بیان کر رہی ہے, وہ اللہ کے نبی کی زوجہ بیان کر رہی ہے کہ جو آخری وقت تک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہی ہے. تو بات کس کی واضح سمجھی جائے گی؟ بات کس کی لی جائے گی؟ بات کس کی سمجھی جائے گی اتھینٹک؟ یقینی طور پہ سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی. دوسری روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو رمضان کی 3 راتیں با جماعت تراویح پڑھوائی, با جماعت رکعتیں ادا کروائیں. دوسری حدیث میں ذکر آتا ہے کہ وہ راتیں 23 کی رات تھی, ایک 25 کی رات تھی اور ایک 27 کی رات تھی. اور 27 کی رات کو تو فرماتے صحابہ کہ اتنا لمبا قیام ہوا, اتنا لمبا قیام ہوا, اتنی قرآن کی تلاوت ہوئی کہ ہمیں لگا کہ شاید آج سحری کا ٹائم بھی جاتا رہے گا. اور فرمایا کہ ان 3 دنوں میں, 3 راتوں میں ہمیں رکعات پڑھوائی گئیں تو 8 رکعات اور 3 وتر یعنی 11 رکعتیں پڑھائی گئیں. اور جناب ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قاری القرآن ہے, وہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے گھر کی عورتوں نے کہا کہ ہم قرآن کو بہتر انداز سے پڑھنا نہیں جانتے, بہتر انداز سے, بہترین انداز سے پڑھنا نہیں جانتے, تو کیا ہی بات ہو کہ آپ ہمیں قرآن سنا دیا کریں رمضان کے مہینے میں, تو میں ان کو گھر میں
सलात तरावी पढ़ाया करता था और उसकी रकात भी 11 हुआ करती थी, और ये बात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में थी। और ये खासा मोहम्मद रसूलुल्लाह का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि कोई काम जिसको करवाना जायज है, करना जायज है, और अल्लाह के नबी तक पहुंच जाए और अल्लाह के नबी उसमें खामोशी इख्तियार कर लें, हां या ना, कुछ ना बोले बल्कि खामोशी इख्तियार कर लें, फरमाया वो भी दीन बन जाता है, वो भी शरीयत बन जाती है। यह खासा मेरे और आपके प्यारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफा का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी गलत काम को रोका करते थे, मना किया करते थे, जबान से मना किया करते थे, रोक दिया करते थे, लेकिन अगर किसी काम पे अल्लाह के नबी नहीं रोक रहे तो इसका मतलब यह कि वो शरीयत है, वो हदीस है, उसको उसी तरह करना जायज है जिस तरह किया जा रहा है, और इसको तकरीरी हदीस कहा जाता है। तो चौथा मकसद सलात तहज्जुद है, सलात तरावी है, ये पढ़ना भी है, और इंशाअल्लाह आपकी मस्जिद में बाकायदा तरावी का नमाज का एहतमाम, और उसके बाद अल्लाह के हुक्म से पिछले 2 साल से तरतीब के साथ खुलासा कुरान भी चल रहा है। अल्लाह ने जिंदगी दी, सेहत दी, तो इस साल भी पहले ही तरावी से अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ताला खुलासा कुरान भी बयान होगा। और ये आप लोगों का ज़ौक़ और शौक है कि मुझे हिम्मत होती है कि जी हां मुझे बयान करना चाहिए, क्योंकि आप लोग बैठ के यहां सुनते हैं अल्लाह के हुक्म से। आइए आखिरी बात कर रहा हूं, टाइम चूंकि ऊपर हो गया है। 5वां आपका गोल और मकसद और मेरा हदफ और आपका हदफ क्या होना चाहिए? दुआएं। दुआएं, इबादत का मगज दुआ, मोमिन का हथियार दुआ, परेशानियों का हल दुआ, बीमारियों से शिफा दुआ, रिस्क में बरकत दुआ, किसी भी मुसीबत में फंसे हुए हो दुआ मोमिन का हथियार है। यह ना हो कब कब मांगनी है, आखिरी वक्त में मांगिएगा, रात के आखिरी पहर में खूब मांगिएगा, रो के मांग, घरों पे मुसल्ला बिछा दे, मांगे अल्लाह से, गिड़गिड़ाए अल्लाह के सामने। और जो मैं और आप सुनते रहते हैं कि वो वक्त कि जब अफ्तारी का सामान सजा हुआ है, सजा हुआ है, दस्तरखान लगा हुआ है, हाथों को उठा लें, अल्लाह से मांगे, खूब मांगे, ये कबूलियत का वक्त है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत से साबित है कि ये वक्त वो है जो कबूलियत का है। मांगिए अल्लाह से, गिड़गिड़ाइए अल्लाह के सामने, खूब दुआएं कीजिए, उठ उठ के दुआएं मांगिए रातों को। और वो वक्त कि जब आपके सामने खाना लगा हुआ हो, सजा हुआ हो, अल्लाह अकबर। हमारे कुछ भाई और दोस्त कहते हैं कि जो किसी ऐसे वक्त में खाना लेकर आते हैं कि जो हम ये समझते हैं कुरान और हदीस की रूह से कि इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमुल खिंजीर वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, तो हमें ताने देते हैं कि आप रिस्क का मना कर रहे हैं, आप खाने का मना कर रहे हैं। रोटी का मना कौन करता है? ये तो अल्लाह का दिया हुआ रिस्क है। इख्तिलाफी बात करना मेरा मिजाज नहीं, लेकिन हक को छुपाना भी मेरा मिजाज नहीं। तो हक ये है और सच ये है कि वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, कि जिस खाने पे अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लिया जाए वो यकीनी तौर पे मेरे लिए जायज नहीं है, हराम है। उसकी दलील ये है, अल्लाह अकबर, खाना लगा हुआ है, इफ्तारी का वक्त है ना, खाना आ गया ना तो खा लीजिए, सामने रिस्क रखा हुआ और बैठे हुए, क्यों नहीं खा रहे? इसलिए नहीं खा रहे कि अभी अल्लाह का हुक्म नहीं आया है। अल्लाह का हुक्म आएगा, निदा आएगी, अजान की आवाज आएगी, तुलुए गुरूब आफताब का वक्त होगा, मैं खा लूंगा फौरन, क्योंकि अब अल्लाह का हुक्म आ गया, अब ताखीर नहीं करनी है। वो अल्लाह का हुक्म नहीं है, वो अल्लाह का फरमान नहीं है, वो अल्लाह का इज़्न नहीं है। हम खाना भी वही खाएंगे जो अल्लाह के हुक्म और अल्लाह के कुरान की आयत के मुताबिक होगा। दुआएं मांगे। 5वां और आखिरी आपका मकसद और मेरा, वैसे आप और जो मकासद हो आपके आप बना सकते हैं खुद, लेकिन मैंने जो सोचे आपके सामने बयान किए, और ये भी सुन लीजिए, अल्लाह अकबर, 5 मकासद हैं, इसके ऊपर अमल करना है इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से।
कोशिश करनी है, कि तगोदो जद्दोजहद करनी है अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हुए। अल्लाह अकबर कबीरा। देखें, रमजानुल मुबारक का जो महीना होता है ना, उसकी जो रहमतें और बरकतें होती हैं, बात सुनिएगा, तवज्जो तलब है बात, मैं शायद पहले भी बयान कर चुका, नहीं बयान कर चुका तो सुन लीजिए, और अगर किसी ने सुना हुआ है तो दोबारा याद कर लीजिए कि ये जो रहमतें और बरकतें हैं आसमानों से, यकीनी तौर पे ये अल्लाह की तरफ से हैं, अल्लाह की तरफ से हैं। और जिस महीना और जिस दिन और जिस रात की फजीलत कुरान और हदीस से साबित होगी ना, दोबारा बयान कर रहा हूं कि जिस दिन की, जिस महीने की, जिस रात की फजीलत कुरान और हदीस से साबित होगी, उस दिन और उस रात और उस महीने की फजीलत को उजागर करने के लिए आपको किसी झंडे और झंडियों की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी खुद साख्ता काम की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी ढोल और पटाखे की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी शोर शराबे की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो महीना रहमत और बरकतों वाला अल्लाह की तरफ से होता है, उसके लिए कोई झंडियां और कोई झालरों की जरूरत नहीं होती है। वो खुद बताते हैं कि हम रहमत और बरकतों वाले दिन चल रहे हैं। कैसी रहमतें होती हैं, क्या सुकून होता है, कैसी बरकतें होती है। अल्लाह वो सब कुछ अता करता है जो हमें शायद पूरे साल नसीब नहीं हो रहा होता, और वाफिर मिकदार में अता करता है, वाफिर मिकदार में। तो दीन वही है, शरीयत वही है, अजर और सवाब उसी में मिलेगा कि जो काम कुरान और हदीस से साबित होगा, जो अल्लाह के कलाम से साबित होगा, जो अल्लाह के नबी के फरमान से साबित होगा। अगर वो काम कुरान और हदीस से साबित नहीं, पूरी रात इबादत कर लो, पूरे महीने का रोजा रख लो, पूरे पूरे दिन सदका और खैरात कर लो, चाहे जो काम कर लो, अगर कुरान और हदीस से साबित नहीं है तो फैसला यही है कि वो अल्लाह के यहां काबिल कबूल नहीं। लेकिन अगर 2 रकात भी अदा कर लोगे, खाली तहय्यतुल मस्जिद के अदा कर लोगे, तहय्यतुल वुजू के अदा कर लोगे, उस तरीके के मुताबिक जो तरीका अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है, तो फरमाया उसमें इतनी बरकतें हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे सगीरा तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें माह रमज़ान की रहमतें और बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए, हमें ईमान, सेहत और सलामती के साथ उसमें दाखिल फरमाए, और जो इबादत हम करेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसमें हमें कमा हक़्क़हु हक़ अदा करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।